बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोश्त इंसानी खुराक का एक अहम जुज़ है। ये प्रोटीन यानी लहमियात, मादनियात और विटामिन का एक अच्छा ज़रिया है। इंसानी खुराक में गोश्त को काफ़ी अहमियत हासिल है। गोश्त हमारे यहाँ ज़्यादातर बड़े जानवरों जिनमें गाय, भैंस और छोटे जानवरों भेड़, बकरियों से हासिल होता है। इसके अलावा एक हिस्सा गोश्त का मुर्गबानी से भी हासिल होता है। हमारे यहाँ तकरीबन सालाना 55 लाख टन गोश्त पैदा होता है, जिसका 46% हिस्सा यानी ज़्यादातर जो गोश्त है, जो 25.5 लाख टन के करीब है, वो बड़े जानवरों से हासिल होता है। और पोल्ट्री से जो हासिल होता है वो इससे कम है, और सबसे कम जो है बकरे और भेड़ों का गोश्त इस्तेमाल होता है। गोश्त इंसानी खुराक का, जैसे मैंने बताया, अच्छा ज़रिया है। तो इसको हासिल करने के लिए अच्छी खुराक, अच्छा जानवर और ये चीज़ें होनी भी ज़रूरी हैं। हमारे यहाँ जो ज़्यादातर बड़े जानवरों से जो कटरे और बछड़े हैं, उनसे जो गोश्त लिया जाता है, या ऐसे जानवर होते हैं जो बूढ़े, नकारा, जो अपनी मियाद दूध देने की खासियत को पूरा कर चुके होते हैं, या ऐसे जानवर जो बीमार होते हैं, वो मार्केट में लाए जाते हैं और वो कसाई उसको हजरात ख़रीद कर उनसे गोश्त लिया जाता है। तो ज़्यादातर गोश्त ऐसा ही होता है। या हमारे यहाँ जो कटरे बछड़े जो छोटी उम्र में ही फ़रोख्त कर दिया जाते हैं, उनसे गोश्त हासिल होता है। तो ये जो गोश्त हासिल होता है इन ज़राए से, वो ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का नहीं होता, जिसकी वजह से जो हमारे यहाँ जो खुराक है वो भी उतने मेयार क्वालिटी की प्रोटीन हमें हासिल नहीं होती। तो ज़्यादा अच्छा गोश्त हासिल करने के लिए ये ज़रूरी है कि जानवर को फरबा किया जाए। फरबा करने से अच्छी प्रोटीन, अच्छे लहमियात, अच्छा गोश्त हासिल होगा, जो इंसानी सेहत के लिए मुफीद होता है। तो जानवर को फरबा करने के लिए ज़रूरी है कि उसको, एक तो उसकी नस्ल किस किस्म की है, और दूसरा उसकी खुराक और उसकी निगहदाश्त किस तरह की जाती है। जानवर को फरबा करने के लिए तजर्बात जो कि हम मुख्तलिफ़ अदारे भी करते हैं, और हमारा PRC अदारा भी इसके ऊपर मुख्तलिफ़ तजर्बात करता रहता है, उससे ये साबित हुआ है कि ऐसे जानवर जिनकी उम्र 1 साल से 1.5 साल के दरमियान हो, अगर उनको हम फरबा करने के लिए इस्तेमाल करें तो उनसे ज़्यादा बेहतर पैदावार ली जा सकती है। उनसे अच्छी क्वालिटी का गोश्त भी आएगा और उन पर लागत भी कम आती है, और ये मुनाफा बख्श कारोबार हो सकता है। गोश्त हासिल करने के लिए जब हम जानवर का इंतखाब करते हैं तो ये ज़रूरी है कि देखा जाए कि जानवर तंदुरुस्त हो और चाको चौबंद हो और एक्टिव होना चाहिए। ज़्यादा कमज़ोर जानवर नहीं होना चाहिए जिसकी हड्डियां निकली हों या पेट लटका हुआ हो, या ज़्यादा मोटा जानवर भी जो पहले ही अच्छा खुराक खा के पला हुआ है, वो भी अगर लेंगे तो वो ज़्यादा फरबा करने के दौरान ज़्यादा गोश्त फिर हासिल नहीं कर सकेगा। तो दरमियानी किस्म का जानवर जो इसका वज़न बहुत ज़्यादा ना हो, दरमियाना हो, लेकिन तंदुरुस्त होना चाहिए और चाको चौबंद होना चाहिए, ऐसे जानवर का इंतखाब करना चाहिए। दूसरे नंबर पे जब आप जानवर ये ख़रीदते हैं, जैसे मैंने बताया उनकी उम्र 1 साल से 1.5 साल की उम्र का आप ले लेते हैं, और उस वक़्त इनका वज़न तकरीबन 3 से 4 मन तक होता है। तो ऐसे जानवर को जब आप अपने फार्म पे लेते हैं तो लाने के बाद उसको शुरू के 2 से 3 दिन उसको सिर्फ चारे पे रखें, चारा या साइलेज उसको खिलाएं, और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसको वनडे के ऊपर लेके आना है। जब जानवर आपके फार्म में आता है, उसको आपने 1 से 2 दिन के अंदर उसके, अगर जो उस माहौल के मुताबिक कोई वैक्सीन लगनी है वो आप वैक्सीन लगवाएं, और दूसरे नंबर पे उसको पेट के कीड़ों की दवा ज़रूर पिला लें। ये सारा काम करने के बाद फिर उसको खुराक पे लाना चाहिए। जैसे मैंने बताया 3 से 4 दिन तक उसको चारे के ऊपर सिर्फ रखें या थोड़ा साइलेज साथ दें, और फिर बतदरीज उसको आधा किलो वंडा रोज़ाना के साथ शुरू करें और इस मिकदार को बढ़ाते जाएं उसके वज़न के हिसाब से। तो ये आहिस्ता आहिस्ता 10 से 15 दिनों में ये मिकदार 3 से 3.5 किलो फ़ी जानवर उसको वंडा मिलना चाहिए। जब इतनी मिकदार में वंडा मिलेगा और साथ में उसको जो चारा पहले दे रहे होंगे आप 15 से 20 किलो वो रोज़ाना खा रहा होगा, उसको बतदरीज कम करते करते आप 5 से 8 किलो तक वज़न के हिसाब से जानवर के वो वहाँ तक आप ले आएँ।
اور پھر آپ ونڈا کو بڑھاتے رہیں جو 3 سے 3.5 کلو، اور آخر میں جب یہ بالکل قریب ہوگا آخری مہینے میں 4 کلو تک بھی جا سکتا ہے۔ فربا کرنے کا جو جانور کو دورانیہ ہے وہ 90 سے 120 دن یعنی 3 سے 4 مہینے کا ہوتا ہے۔ اگر آپ 4 مہینے سے زیادہ اس کو رکھتے ہیں تو پھر وہ منافع بخش نہیں رہتا، اتنا وہ گوشت پھر بعد میں اپنے جسم پہ اس کو نہیں آتا جتنا وہ خوراک کھا رہا ہوتا ہے۔ تو جانور کو فربا کرنے کے لیے جو خوراک یا ونڈا بھی بنایا جاتا ہے وہ بھی ایک خاص قسم کا بنایا جاتا ہے۔ اس کے اندر یہ خیال رکھنا چاہیے کہ پروٹین اس کے اندر تقریباً 15% اور جو قابل ہضم اس کے اندر اجزاء ہیں وہ 75% ہونے چاہیے، یعنی توانائی اس کو 75% ملنی چاہیے۔ اس فربا کرنے والی خوراک کو بنانے کے لیے اس میں جن اجزاء کو چاہیے ہوتا ہے اس میں ایک تو دانے دار چیزیں جیسے مکئی کا دلیا اور دالوں کا چورا، اور اگر گندم کا دلیا آپ کو سستا دستیاب ہو تو وہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی خوراک میں کھل جو کہ سرسوں کی کھل ہے یا بنولے کی کھل کو آپ ساتھ دے سکتے ہیں، اور جہاں سورج مکھی کی کھل وغیرہ بھی ملتی ہے یا کینولا کی کھل وہ بھی استعمال کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی خوراک میں چوکر، تھوڑی سی رائس پالش، اور اگر آپ کو شیرہ گنے کا دستیاب ہے تو وہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس کی خوراک میں 1 سے 2% نمک اور 1 سے 2% تک DCP یا چونا جو بھجا ہوا چونا ہے وہ استعمال کر کے آپ یہ جب ملا کے اس کو خوراک بنائیں گے تو آپ اس کے اوپر جانور رہے گا تو وہ 3 پاؤ سے 1 کلو تک جانور حاصل کر سکتا ہے روزانہ کی بنیاد پر۔ تو وہ یہ جو آپ کا چارہ جو کھا رہا ہے، خوراک کھا رہا ہے، اور جتنا وزن بڑھا رہا ہے تو پھر یہ منافع بخش کی طرف جا سکتا ہے۔ ہمارے ہاں جیسے میں نے بتایا جو خوراک ہے جو یہ گوشت کے لیے جو جانور ہم پالتے ہیں اس کی خوراک اور ڈیری والی جانور کی خوراک میں فرق ہوتا ہے۔ اس کے اندر دانے دار چیزیں جیسے بتایا مکئی کا دلیا، گندم کا دلیا، اور کئی مقامات پہ چورا بھی ملتا ہے جو چھلکا ملتا ہے چنے کا یا مٹر کا چھلکا ہوتا ہے، تو یہ استعمال کر کے بھی جانور کے وزن بڑھایا جا سکتا ہے۔ اور حال ہی میں 2 سے 3 سال پہلے ہمارے ادارے نے جو تحقیقات کی اس میں مکئی کے تکوں کو بھی فربا کرنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا۔ اس سے ثابت ہوا کہ یہ ہماری خوراک میں جو جانور کی خوراک میں 25 سے 30% شامل کر کے ان کو فربا کر کے خوراک کی جو لاگت ہے اس میں 20 سے 25% تک کمی کی جا سکتی ہے، اور گوشت اسی طرح لیا جا سکتا ہے جو دوسرے اجزاء سے لیا جا سکتا ہے۔ ہاں، ہمارے ہاں کیونکہ بہت سارے کسان بھائی جو جانور مویشی وغیرہ پالتے ہیں وہ ان کو اس خوراک کے بارے میں یا جانور کو کس طرح فربا کرنا ہے اگر کوئی مشورہ چاہیے یا اس کو گائیڈ لائن چاہیے ہے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا ادارہ جو پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل ہے اس کا ہیلپ لائن نمبر بھی ہے، اور اس کی ایک باقاعدہ ویب سائٹ بھی بنی ہوئی ہے جس کے اوپر یہ ہمارا لٹریچر بھی اس کے اوپر ہوتا ہے جس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے اس پہ آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہیلپ لائن پہ جو نمبر دیا گیا ہے اس سے رابطہ کر کے آپ کو متعلقہ حضرات سے بات کرا دی جاتی ہے جو آپ کو آپ کے مسائل کے مطابق اور آپ کو جو مشورہ چاہیے اس کو آپ وہ دے سکتے ہیں، اس کے بارے میں رائے اور علاج بتا سکتے ہیں۔